बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपके सामने एक इंतहाई जो है वो घटिया हरकत जो भारतीय आर्मी के कर्नल ने की है वो आपके सामने रखते हैं। आपको असल चेहरा दिखाते हैं कि भारत में यानी ऑफिसर लेवल के जो आर्मी में लोग हैं वो किस तरह के मौजूद हैं, और अपनी ही पेटी बाई यानी उनकी जो बेगमात हैं उनके साथ उनका रवैया कैसा रहा और किस कदर जो है वो घटिया हरकतें जो है वो सामने आई हैं। यानी मैं आपको ये बता दूं कि कानपुर में भारतीय फ़ौज के कर्नल नीरज गहलोत ने अपने ही दोस्त और उसकी बीवी को, वो भी कर्नल है, और उसकी बीवी को ऑफिसर मैस में बुलाया और खाने पर मदऊ करने के बाद कर्नल के दोस्त को, यानी जो दोस्त था उसका कर्नल, उसको नशावर शरबत पिलाकर बेहोश किया और फिर उसकी दोस्त की जो बेगम है उसको ज़्यादती का निशाना बनाया। और ज़्यादती का निशाना सिर्फ ये नहीं बनाया बल्कि उसने आगे से जो है वो रेजिस्टेंस की तो उस पर तशद्दुद का भी, उसको तशद्दुद का निशाना भी बनाया। और ये हालत है भारत में एक कर्नल की, अपने ही पेटी भाई कर्नल की बीवी के साथ इस तरह की। यानी ये वाक़या आम छोटा वाक़या नहीं है, ये भारत का जो एक चेहरा है जो वो दिखाता है दुनिया को जनाब कि हम बहुत बड़े कोई जो है वो शाइनिंग भारत, शाइनिंग इंडिया के नाम पे एक बहुत बड़ा धब्बा है कि भारत में जो आर्मी है वो। और इससे पहले भी आपने देखा कि सिपाही तो वैसे ही चीखते रहते हैं बेचारे कि उनको तो खाने पीने के लिए भी चीज़ें मिलती हैं, उनको आजकल ठंड लग रही है वो अलग से चीख रहे, लेकिन इस कदर इखलाकी तौर पर भी गिरे हुए जो है वो इस वक्त आर्मी जो उनकी मौजूद है। और मुतासरा खातून जो है फिर उन्होंने उसके शोहर ने पुलिस स्टेशन में वाक़े से मुतल्लक जो है वो FIR दर्ज जो है कराई, और उसके बाद वो कर्नल साहब जो थे वो भाग गए थे और उनको पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया, पकड़ लिया। और यानी आप ये ज़हन में रखें कि ये सारा वाक़या प्लानिंग के ज़रिए हुआ है। यानी उस कर्नल ने अपने ही दोस्त जो कर्नल है उसको बुलाया, और सबसे अहम ख़बर इसमें यह है कि वो जो ख़ातून है वो रशियन ख़ातून है। वो 10 साल पहले उसने शादी की कर्नल ने, और वो उसका ताल्लुक़ रूस से है, और यानी एक फ़ॉरेन जो ख़ातून है उसके साथ भारत में भारत के आर्मी के कर्नल ने ये हरकत की है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर घटिया तरह के लोग जो है वहाँ पर मौजूद हैं। और एक तो दुनिया को मैसेज दिया, रूस से वो आई हुई ख़ातून क्या समझती होगी कि आर्मी के अंदर इस लेवल के ऑफिसर जो हैं वो इस कदर घटिया हरकतें जो है वो करते हैं, और ये प्लानिंग के ज़रिए हुआ। यानी उस कर्नल को बुलाया गया, उसको नशावर चीज़ें पिलाकर उसको जो है बेहोश कर दिया गया, और फिर उस खातून के साथ ज़्यादती की जो कोशिश की, ज़्यादती की कोशिश तो की, तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर ज़्यादती भी की, और उसके बाद फिर मामला पुलिस तक पहुंच गया और वहाँ की आर्मी तक मामला पहुंचा। और अब वहाँ भारत में जो बताया जा रहा है कि आर्मी जो है वो इस मामले को एक ज़ाती तौर पर मामला समझ रही है, और उस मामले को पुलिस के हवाले जो है वो कर दिया गया, और पुलिस ने उस कर्नल को गिरफ़्तार कर लिया। अब पुलिस के मुताबिक जो है वो ख़ातून को ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद कर्नल नीरज से गिरफ़्तारी से बचने के लिए एक तो वो छुट्टियाँ लेकर फ़रार हो गया था आर्मी से, और उसके बाद ताहम जब ख़बर जो है वो नशर हुई, और इस वक्त पूरी जो सोशल मीडिया भरा हुआ है और मुख्तलिफ़ चैनल्स जो हैं वो तो ये नहीं दिखा रहे कि उनकी आर्मी में किस तरह के जो है वो घटिया लोग मौजूद हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे ख़बर रुकती नहीं है। उसके बाद पुलिस को जो है वो हरकत में आना पड़ा और फाइनली उसको छापा मारकर गिरफ़्तार कर लिया गया। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक भारत में आर्मी के जो अफसरान हैं वो किस कदर यानी घटिया जो है वो हरकतें करते हैं, और उनकी सोच क्या है कि अपने ही पेटी भाई की यानी बेगम जो कि एक दूसरे मुल्क की है, रशिया रूस से उसका ताल्लुक़ है, और उसको जो है वो बुलाकर यानी इंटेंशनली उसने ये काम किया कि पहले से एक प्लानिंग के तहत उसने उसको खाने पे बुलाया और उसके हस्बैंड को यानी अपने ही दोस्त को कर्नल को जो है वो बेहोश कर दिया, उसकी यानी वाइफ के साथ ना सिर्फ तशद्दुद का निशाना बनाया बल्कि ज़्यादती भी जो है वो की। अब इसके क्या सज़ा होगी ये तो कुछ भी कहना कबल वक्त है, वो भी चीज़ें आपके सामने रखेंगे। दूसरा इस वक्त अहम जो इशू चल रहा है भारत में वो है किसानों का एहतजाज, और आपको इल्म है कि सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में जो
سکھ کسان ہیں وہ ابھی تک جانیں اپنی قربان کر چکے ہیں، خودکشیاں کر چکے ہیں، ان کے عزیز و اقارب جو ہیں وہ بڑے اس وقت پریشان نظر آتے ہیں۔ اور آج سپریم کورٹ میں کیونکہ مودی سرکار نے ایک درخواست بھی دے رکھی تھی کہ کسانوں کو روکا جائے، یعنی دھرنے سے روکا جائے، تو آج اس طرف سے منہ کی کھانی پڑی مودی سرکار کو۔ سپریم کورٹ نے بھی یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دی کہ جناب کسانوں کا جو ہے وہ رائٹ ہے کہ وہ اپنا احتجاج جاری رکھ سکتے ہیں۔ اب بھارتی سپریم کورٹ نے متنازع جو زرعی قوانین کے خلاف جاری کسانوں کا جو احتجاج تھا اس کو رکوانے کی جو مودی کی درخواست تھی اس کو مسترد کیا، اور یہ کہا کہ یہ جو کسانوں کو احتجاج کرنے کا حق جو ہے وہ حاصل ہے، اور عدالت کے مطابق احتجاج قومی مسئلہ بن سکتا ہے۔ آج سپریم کورٹ نے بھی بھارت میں خبردار کیا مودی سرکار کو کہ اس کو مزید قومی مسئلہ تو پہلے ہی بن چکا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کینیڈا، آسٹریلیا، یو کے، یو ایس اے میں احتجاج جو ہے وہ بھرپور نظر آ رہا ہے۔ وہاں کی پارلیمنٹیرینز اور پرائم منسٹرز لیول تک اس احتجاج پر بات کر چکے ہیں۔ اور دوسری طرف ہم دیکھیں تو احتجاجی تحریک مودی سرکار کے لیے جو ہے اس وقت سخت درد سر بنا ہوا ہے، اور بھارتی کسانوں کا جو ملک گیر احتجاج ہے وہ جاری ہے، اور بلکہ اس میں مزید لوگ شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب کارپوریٹ سیکٹر اس میں پہنچ چکا ہے، بینکنگ سیکٹر پہنچ چکا ہے، اور ہر طرح کی جو ہر مکاتب فکر کے لوگ جو ہے وہ اس میں شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اس وقت دارالحکومت نئی دہلی جو ہے اس کے اطراف میں تقریباً یعنی ہزاروں کی تعداد میں، اوورال تو لاکھوں میں ہوں گے لیکن ہزاروں کی تعداد میں مختلف ایریاز میں دھرنے جو ہیں وہ الگ الگ سے بھی دیے گئے ہیں۔ نئی دہلی کو دوسری ریاستوں سے ملانے والی تمام قومی شاہراہیں بند ہیں، اور ٹریفک جو ہے وہاں اس کا نظام درم برم ہے، اور معاشی سرگرمیاں کو اس دوران آج 23واں دن ہے، اس دوران اربوں روپے کا نقصان بھارت میں جو معاشی نقصان ہے وہ الگ سے ہو چکا ہے۔ لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، وہ ایک الگ سے ایک بڑا ایشو ہے۔ اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ کسانوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، خودکشی کرنے والے جو کسانوں کی بیوائیں ہیں وہ بھی مودی سرکار کے خلاف احتجاج میں الگ سے شریک ہو گئی ہیں، اور وہ ایک الگ سے جو تحریک ہے وہ زور پکڑ رہی ہے، کیونکہ بہت سے ایسے کسان ہیں جنہوں نے خودکشیاں کی، اور ان کی بیوائیں، ان کی جو فیملیز ہیں، اب ایک الگ سے تحریک جو ہے وہ جنم لے رہی ہے، اور وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک قومی مسئلہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو جس کی وجہ سے سپریم کورٹ نے بھی آج مودی سرکار کو بتا دیا کہ جناب کسانوں کو جو ہے وہ دھرنا دینا یا ان کا احتجاج کرنا ان کا حق ہے، اس لیے آپ ان کو نہیں روک سکتے۔ اور مذاکرات کی بجائے احتجاج کو منتشر کرنے کی جو کوششیں بھارتی حکومت کی طرف سے کی گئی ہیں وہ ابھی تک بڑی ناکام نظر آتی نہیں ہیں۔ اور دہلی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں کیجریوال، ان کو بھی آپ نے تو دیکھا کہ وہ جب وہ ادھر جانا چاہ رہے تھے ان کو نظر بند کر دیا گیا تھا۔ اب بھارتی سپریم کورٹ نے بھی ظاہر ہے اس پر جو ہے وہ واضح کر دیا کہ احتجاج کرنے کا حق جو ہے وہ حاصل ہے، اور بھارت میں جاری یہ تحریک قومی مسئلہ جو ہے وہ بن چکی ہے۔ اور اب ظاہر ہے مودی سرکار یہ کل تک کی جو خبریں تھیں کہ مختلف سٹیک ہولڈرز کو کوشش کر رہی ہے کہ ان کے ذریعے جو ہے کسانوں کو کا دھرنا ختم کروایا جائے، لیکن یہ ان کو لگ رہا ہے کہ اب ریورس کرنا پڑے گا، جو قانون سازی اس پر کی گئی ہے وہ جو ہے دوبارہ سے کرنی پڑے گی۔ یہ اس وقت اتنا بڑا مسئلہ مودی سرکار کے لیے بن چکا ہے، آلریڈی اربوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے، کرونا کی وجہ سے مزید اموات بھی ہو رہی ہیں، مزید کرونا بھی پھیل رہا ہے، اور دوسری طرف یہ معاملہ بھی چل نکلا ہے۔ تو ابھی تک اتنا ہی، بھارت کا جو اصل چہرہ تھا وہ آپ تک پہنچانا تھا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور جو ہے وہ آگے بھی شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور بیل آئیکن پر جا کر آل پہ ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔